सोयाबीन पाकिस्तान की ज़राअत का एक छोटा सा हिस्सा है, लेकिन इसकी मांग दर हकीकत बहुत ज़्यादा है। मुल्क को सोयाबीन की पैदावार और दरामदात के दरमियान शदीद अदम तवाज़न का सामना है। मैं कहूँगा कि अच्छी ग्रेडिंग मशीन, अच्छा कोल्ड स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर जितना अच्छा होगा उतना आलू के लिए की एक्सपोर्ट के लिए हम और आगे बढ़ते रहेंगे। आप इंटरनेशनल मार्केट में जाएं, अगर आप कभी दुबई आप देखें कि जो इंटरनेशनल वेजिटेबल मार्केट है वहाँ पे पोटैटो, जो पाकिस्तानी पोटैटो है उसकी डिमांड ज़्यादा होती है उसकी खूबसूरती की वजह से, उसकी कलर की वजह से। स्पेशल इकनॉमिक जोन की ज़रूरत पाकिस्तान में जिसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है वो इसलिए कि हम लोग यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन करना चाहते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान नसरीन। सोयाबीन पाकिस्तानी ज़राअत का बहुत कम हिस्सा लेती है, लेकिन इसकी मांग बहुत ज़्यादा है। सनत को पैदावार और दरामदात के दरमियान शदीद अदम तवाज़न का सामना है। एक हालिया इंटरव्यू में पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के सीनियर वाइस चेयरमैन गुलाम खालिक ने कहा कि सोयाबीन की किल्लत ने कुकिंग ऑयल, चिकन और दूध की कीमतों में इजाफा कर दिया है। सोयाबीन, जैसे मैंने आपको बताया कि सोयाबीन जो है इस वक्त हमारे पास वेजिटेबल प्रोटीन में सोयाबीन का कोई अल्टरनेट मौजूद नहीं है, इसके बगैर फीड नहीं बन सकती। सोयाबीन अहम जुज़्व है, यानी टोटल फीड का 30% इसको यूज़ करते हैं। हमारे पास इसका कोई वेजिटेबल प्रोटीन में कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। बहुत पहले कभी हम थोड़ा बहुत एनिमल प्रोटीन यूज़ करते थे जो अब बिल्कुल नहीं होता। नायाब जो फैसलाबाद का एक इदारा है वहाँ पे भी हमारी बहुत सारी मीटिंग्स हुई हैं, फार्मर से मीटिंग हुई हैं। कुछ लोगों ने अभी ट्रायल बेस पे स्टार्ट किया, लेकिन जो पर एकड़ जो प्रोडक्शन है वो कोई बहुत इतनी अच्छी नहीं है। अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसमें कोई हेल्प करे, सीड में इसकी साइंटिफिक सीड बेहतर बने और इसकी प्रोडक्शन बेहतर करने में हेल्प करेगी तो होपफुली इन फ्यूचर हम इसकी जो इंपोर्ट है उसको मिनिमाइज़ कर सकते हैं। आदादोशुमार से पता चलता है कि गुज़श्ता साल पाकिस्तान ने तकरीबन 2.4 मिलियन टन सोयाबीन दरामद की थी और इस साल इसमें 10% इजाफे से 2.6 मिलियन टन होने की तवक्को है। सोयाबीन की दरामदात पिछले कुछ सालों से बढ़ रही हैं और पैदावार में बहुत बड़ा फ़र्क है, क्योंकि आपने देखा है जो सोयाबीन है ज़्यादातर जिन ममालिक में लगती है जिसमें अमेरिका, ब्राज़ील और अर्जेंटाइन है, वहाँ पे माइल्ड क्लाइमेट है, ठंडा मौसम है और वहाँ पे सोयाबीन लगती है और तकरीबन 180 दिनों की फसल है। जबकि हमारे यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा है और इसलिए हमें ऐसी वैराइटीज़ डेवलप करनी पड़नी है जो हाई टेम्परेचर को टॉलरेट करें और उसमें अच्छे तरीके से परफॉर्म करें। अब ज़रूरत इस चीज़ की है कि वैराइटीज़ बन गई हैं। ऑयल सीड रिसर्च इंस्टीट्यूट ने भी वैराइटीज़ बनाई हैं, इसके साथ NARC ने भी वैराइटीज़ बनाई हैं। जो NARC की जो वैराइटीज़ हैं जो हमारा पोटोहार और उससे अबव जो माइल्ड एरिया है उसके लिए बड़ी सूटेबल हैं और वहाँ पे बड़ी अच्छी परफॉर्म कर रही हैं। हाफिज साद बिन मुस्तफ़ा और उनकी रिसर्च टीम ने सोयाबीन में खुद कफालत हासिल करने के लिए अनथक मेहनत की है। पहला चैलेंज जिस पर उन्हें काबू पाना था वो सोयाबीन के बीज तैयार करना था जो 100-120 दिनों में पक सकते हैं ताकि बाद में गंदम की काश्त मुतासर ना हो। और हमारी नई किस्म जो है आरी सोयाबीन इसी साल पास हुई है पंजाब सीड काउंसिल से, तो वो तकरीबन 105-110 दिन में तैयार हो जाती है। तो ये कह लें कि इसका पोटेंशियल भी मुनासिब है। ये अच्छे ज़मींदार जो प्रोग्रेसिव ग्रोअर्स हैं वो 20 मन प्लस में इससे पैदावार ले लेते हैं और इस वक्त इसका रेट भी बहुत मुनासिब है। इस लिहाज से ये एक हमारे क्रॉपिंग सिस्टम के अंदर इसमें फ़िट होने का एक अच्छा पोटेंशियल मौजूद है, तो इसको एक्सप्लॉयट किया जाना चाहिए। अब जो कमी है वो हमारी मैकेनाइजेशन के पार्ट की है कि इसी तरह इनपुट्स हैं, जो स्टार्टर डोज है फर्टिलाइज़र की अच्छे अंदाज से वो दी जाए। दूसरी चीज़ जो हमारी फ़र्क से है बाकी मुल्कों के साथ जो सोयाबीन पैदा करते हैं वो सॉइल की pH है और नामियाती मादा है। तो हमारे जितनी भी सॉइल्स हैं उनकी pH 8 से ऊपर है, तो ये बुनियादी तौर पे असासी pH की ज़मीनें हैं। जबकि जहाँ ये एक ज़्यादा वसी पैमाने पे कमर्शियल काश्त होती है उन मुल्कों के अंदर pH जो है वो एसिडिक होती है, तो इस लिहाज से उनको ये एडवांटेज हासिल होता है। दूसरा उनका मौसम लंबा है, तो वो डेफिनेटली जो चीज़ ज़्यादा मुद्दत में पक के तैयार होगी, फोटोसिंथेसिस ज़्यादा करेगी, एसिमिलेट ज़्यादा बनाएगी, उसकी पैदावार ज़्यादा होगी। बहरहाल इतने 100-105 दिन के अंदर जो फसल तैयार हो रही है, अगर उसकी पैदावार निस्बतन कम भी है तो हम कंप्रोमाइज़ कर सकते हैं। अगली फसल जो है वो कंपनसेशन दे देती है।
یہ دیکھیں جی، ہم اس پہ جو ایکٹیولی ہم نے اس کی پروموشنل، جب ہمارے پاس ورائٹیز آ گئی تو پھر اس کی پروموشنل اور اڈاپٹیبلٹی سٹڈیز کے حوالے سے پنجاب کے اندر کام کیا. اس میں ہم نے جو پہلے سال 2 سال ہم نے جو اسٹڈی کی پورے پنجاب کے اندر 30 لوکیشنز کے اندر جو ہے ہم نے اس کی اسٹڈی کی، اور جو ہے اس میں ہم نے لوکیشنز آئیڈینٹیفائی کی کہ یہ پوٹینشیل ایریاز ہیں جس کے اندر جیسے میں نے پہلے بتایا کہ آپ پاک پتن سے آگے یہ سائیوال، اکاڑا اور یہ پورا لاہور تک پورا بیلٹ، گجراوالا اور سینٹرل پنجاب، منڈی بہاؤدین، یہ سارا ایریا اس کے لیے سوٹیبل ہے. اور فورٹ منرو کا کچھ ایریا وہ جو اس کے اندر آتا ہے وہ کوائٹ سوٹیبل ہے، جس میں سویابین کی اچھی پروڈکشن لی جا سکتی ہے. دوسرا اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہم اس ٹائم ڈیمونسٹریشن پلاٹس جو لگا رہے ہیں اس میں کچھ پرائیویٹ انڈسٹری جو ہے جس میں اس کے مین کنزیومر جو شامل ہیں ان کو، اور پرائیویٹ جو سیڈ کمپنیز ہیں ان کے ساتھ مل کے پورے پنجاب کے اندر ہم نے اس کے ڈیمو پلاٹ لگائے ہیں، جو تقریباً کوئی 20 سے زیادہ ڈیمونسٹریشن پلاٹس ہیں. اور اس میں بھی جو اب جو ہارویسٹنگ ہو رہی ہے اس کے بعد اس کے رزلٹ آئیں گے تو وہ اس چیز کو جو ہماری جو پریویس اسٹڈی تھی اس کو ویریفائی کر رہے ہیں کہ وہی پوٹینشیل ایریاز ہیں، وہاں پہ اسے لگا کے ہم اس کی پیداوار اچھی لے سکتے ہیں. تو اس لیے اس ٹائم ضرورت یہ ہے کہ ہم نے ورائٹیز بنا دی، اور ریسرچ اداروں کا یہ ہوتا ہے کہ اس میں پری بیسک سیڈ جو اس کا ہوتا ہے وہ بنا کے دیتے ہیں، جس کو آگے سیڈ کمپنیز پبلک اور پرائیویٹ ملٹیپلائی کرتی ہیں اور فارمر کو دیا جاتا ہے. تو اب یہ ہمارے پاس سیڈ اویلیبل ہے پری بیسک، اس سال جو ہے وہ سیڈ کمپنیز بھی ہمارے سے لیں، اسے ملٹیپلائی کریں اور فارمر کو دیں، اور پروگریسو فارمر بھی ہمارے سے رابطہ کر کے وہ سیڈ لے سکتے ہیں اور اسے آگے مزید ملٹیپلائی کر کے ملک کے اندر پروموٹ کیا جا سکتا ہے. اس ٹائم جو سب سے بڑی ضرورت ہے ہمارے ملک میں جو ہماری لوکل ورائٹیز ہیں، کیونکہ یہ ہائی ٹمپریچر ٹالرنٹ ہے، یہی یہاں پہ لگنی ہے. باہر کی ہم جو ورائٹیز امپورٹ کریں گے وہ مائلڈ ایریاز کی ہوتی ہیں اور وہ جی ایم ہوتی ہیں، وہ یہاں پہ نہیں لگ سکتی اور نہ یہاں پہ سروائیو کریں گی. اس لیے ان لوکل ورائٹیز کا سیڈ کو ملٹیپلائی کیا جائے، اور جو پوٹینشیل جو ایریاز ہیں جو ہم نے اپنے ٹرائلز کے ذریعے اور جو ہماری اڈاپٹیبلٹی سٹڈیز ہے اس کے ذریعے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے، اس کے اندر اس کو پروموٹ کیا جائے اور ملک کے اندر سویابین کی پروڈکشن کو انہانس کیا جائے. پاکستان میں مکئی کی پیداوار بنیادی طور پر طلب کو پورا کر سکتی ہے. چین کی مکئی سویابین انٹر کراپنگ ٹیکنالوجی سے سیکھنے کے بعد موجودہ مکئی کے پودے لگانے والے علاقے میں سویابین کی کاشت نہ صرف نائٹروجن کھاد کے استعمال کو کم کرنے کے لیے سویابین نائٹروجن فکسیشن کی خصوصیات سے فائدہ اٹھا سکتی ہے، بلکہ سویابین کو سایہ دینے اور ٹھنڈا کرنے کے لیے مکئی کا استعمال کر سکتی ہے. مقامی لوگوں کا کہنا تھا کہ اس طرح کی نئی ٹیکنالوجی پاکستان کی زرعی کاشت میں اطمینان بخش تبدیلیاں لا رہی ہے. دیکھیں جی، جتنی بھی آئل سیڈ کراپس ہیں، کیونکہ چائنا بڑا ماشاءاللہ ترقی کر رہا ہے اور بڑا ایڈوانس ہو چکا ہے، اس میں جو میکنائزیشن ہے پہلے نمبر پہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہماری ورائٹیز تو وہی چلنی ہے پاکستان کے اندر جو ہائی ٹمپریچر ٹالرنٹ ہوگی اور جو ہمارے کلائمیٹ کو سوٹیبل ہوں گی. تو انیشلی ہمیں جو چاہیے، جو جدھر ہمیں کمی ہے وہ ہے میکنائزیشن کی. میکنائزیشن کی ضرورت ہے کہ چائنا ہمارے ساتھ میکنائزیشن میں شیئر کرے اور یہاں پہ میکنائزیشن کو پروموٹ کیا جائے. دوسرے نمبر پہ ہمارے ساتھ جو جرم پلازم ہے اچھی کوالٹی آئل کے حوالے سے، شٹرنگ ٹالرنس کے حوالے سے اور جتنے باقی ڈیزیز کے حوالے سے جو مختلف جرم پلازم کے سورسز ہیں وہ ہمارے ساتھ میوچل شیئر کیے جائیں تاکہ ہم اسے اپنے بریڈنگ پروگرام کے اندر انکارپوریٹ کریں تو اچھی سے اچھی جو ورائٹیز وہ ڈیولپ کر سکیں. آلو پاکستان میں چوتھی بڑی زرعی فصل ہے جو مختلف زرعی موسمی حالات میں بڑے پیمانے پر اگائی جاتی ہے. گھریلو اور صنعتی شعبوں میں آلو کے استعمال میں اضافے کی وجہ سے حالیہ برسوں میں پاکستان میں اس کی کاشت بہت مقبول ہوئی ہے. جہاں تک کووڈ میں جو ایپیڈیمک تھا، جو پینڈیمک تھا، اس میں پوٹیٹو نے بڑا اہم رول پلے کیا، کیونکہ اس نے بہت ساری جو اس وقت جو ہماری پاپولیشن تھی اس نے اس پر رلائی کیا. پوٹیٹو نے ان کو نہ صرف، اور اس سال یہ بھی بڑا اللہ کا خاص مہربانی ہوئی کہ ہماری پروڈکشن بڑی اچھی تھی، تو فارمرز نے اس کو لوگوں نے بھی اس میں استعمال کیا، کلنری پرپز میں بھی یوز ہوا. اس میں بڑا اس نے سپورٹ کیا ہماری اس ٹائم میں جب یہ بہت اور چیزیں اویلیبل نہیں تھیں، ویجیٹیبل اویلیبل نہیں تھیں، تو پوٹیٹو نے اس میں بڑا ہمیں اس میں سپورٹ دیا. دیکھیں پچھلے سال کی جو پروڈکشن ہے 7.4 ملین میٹرک ٹن ہے. آج تک پاکستان میں اتنی پروڈکشن نہیں ہوئی، اور اکھاڑا اور جو پنجاب کا ایریا ہے وہاں پہ سب سے زیادہ آلو پروڈیوس ہوتا ہے، وہی کوالٹی ہماری ایکسپورٹ ہوتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آلو کی ایکسپورٹ ہماری بڑھتی جا رہی ہے اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم ایکسیپٹ ہو رہے ہیں، کیونکہ ہماری جو لوکل ڈیمانڈ ہے 3 ملین میٹرک ٹن ہے، اس سے ہم سرپلس ہے. قومی گھریلو استعمال اور خوراک کی ضروریات میں آلو کا اہم حصہ ہے. تاہم پڑوسی ممالک بھارت اور بنگلہ دیش کے مقابلے میں پاکستان میں اس کی پیداواری صلاحیت ابھی تک امید افزا نہیں ہے. پیداوار کو بہتر بنانے اور کسانوں کے فوائد کو یقینی بنانے کے لیے ابھی بھی کوششیں کرنے کی ضرورت ہے.
पोटैटो बेसिकली पोटैटो को हम कहते हैं कि ये पुअर फार्मर की फसल नहीं है, क्योंकि जो उसकी इनिशियल कॉस्ट फॉर प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा है किसके लिए, क्योंकि सीड इसका सबसे इंपॉर्टेंट है। 35 से 40% जो इसकी ये है कॉस्ट वो सीड को चली जाती है। फिर इसमें फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा पड़ती हैं। फिर इसका जो इनपुट कॉस्ट है उसकी वजह से इसकी लेबर इसमें काफ़ी सारा इन्वॉल्व होती है। तो अगर हम इसकी बात करें कि इसकी फ़ी एकड़ इसमें कितनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, तो वो ये ऑलमोस्ट 1.5 से 2.25 लाख रुपए। मैं इसमें ठेका शामिल नहीं कर रहा, ये इसकी इतनी आ जाती है। इसमें ठेका भी शामिल करें तो 2 लाख है। तो इसमें बिल्कुल इसमें पोटेंशियल है कि पोटैटो जो है वो आपको पे बैक करता है, अच्छी फसल होगी, अच्छा पैदावार आप देंगे और उसको प्रॉपर मार्केटिंग स्ट्रेटजी ऑप्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको उसका बेहतरी आ रही है आलू में, और मैं समझता हूँ और भी बेहतरी आ सकती है अगर हुकूमत इसमें तवज्जो दे, किसानों की मदद करें, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में उनकी हील्ड बढ़ाएं, और जो पानी देने का जो सिस्टम है फ्लड उसको ख़त्म करके डिप इरिगेशन पे, स्प्रिंकल पे लेके लाएंगे तो मैं समझता हूँ कि ये जो प्रोडक्ट है आलू जो अभी हम तो फ्रेश कर रहे हैं, इसमें हम वैल्यू एडिड में भी जा सकते हैं और एक अच्छा अमाउंट इंटरनेशनली फेच कर सकते हैं। आलू उन नायाब सूरतों में से एक है जिसमें पाकिस्तान न सिर्फ घरेलू इस्तेमाल और बीज की नशोनुमा के लिए खुद कफील है बल्कि एक बरामद कुनिंदा भी है। आलू की बरामद को सपोर्ट करने पर ज्यादा तवज्जो दी जानी चाहिए। हमारी जो एक्सपोर्ट है 150 मिलियन से ज़्यादा है आलू की, और ये बढ़ती जा रही है और मुझे उम्मीद है आगे भी बढ़ती रहेगी, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज दुनिया में बदल रहा है तो दूसरे मुल्कों में भी क्रॉप पे इम्पैक्ट पड़ रहा है। हमें इसका फ़ायदा हो रहा है, कहीं नुकसान भी हो रहा है किसी क्रॉप में, मगर आलू में हमें फ़ायदा हो रहा है। मुझे उम्मीद है आगे जाके ये आगे बढ़ेगा। जो खासकर CIS कंट्री रशिया, अज़रबैजान, इराक, UAE, ओमान, पूरा गल्फ़ और आपका फार ईस्ट में सिंगापुर, मलेशिया, ये सब मुल्क हैं जहाँ पे हमारा आलू जा रहा है, और मुझे उम्मीद है आगे और भी मुल्कों में हम अपनी रसाई बढ़ाएंगे। पिछले 1-1.5 साल से एक्सपोर्ट जो है ना ये डिक्लाइन की तरफ है। उसकी वजह यह है कि हमारे मुल्क में जो इस टाइम सिचुएशन है और फिर डॉलर की जो पोजीशन है और एक्सपोर्टर को इनकरेज जो है ना वो गवर्नमेंट सतह पे नहीं किया जा रहा। मुतल्लिका महकमों के तावन के अलावा आलू के मयार में बेहतरी और स्टैंडर्डाइजेशन भी बरामद को तकवीयत देने की कलीद है। आजकल जो दुनिया की रिक्वायरमेंट है वो ये है कि पहले 8-10 साल पहले तो हम आलू को जो है ना एज इट इज़ एक्सपोर्ट कर देते थे जूट बैग में, और फिर उसके बाद ये जाली वाला जो बैग आया जिसमें वो ट्रांसपेरेंट होता है, आर पार नज़र आता है उसमें। अब ये पिछले 8-10 साल से ये है कि उसमें वॉशिंग प्लांट्स लगे हुए हैं, ग्रेडिंग प्लांट्स लगे हुए हैं। मुख्तलिफ कंट्रीज़ की जो है ना उसकी अपनी रिक्वायरमेंट होती है। मैं कहूँगा कि अच्छी ग्रेडिंग मशीन, अच्छा कोल्ड स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर जितना अच्छा होगा उतना आलू के लिए की एक्सपोर्ट के लिए हम और आगे बढ़ते रहेंगे। और हम अगर बाय रोड इसको फोकस करेंगे तो मैं समझता हूँ CIS कंट्री की बहुत बड़ी डिमांड है आलू की, तो हम वो पूरी करेंगे। अगर हमारे पास हमारी हुकूमत इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करती है कूल चेन का रशिया तक, तो एक बहुत फिजिबल होगा। और आज मैं समझता हूँ कि ये एक्सपोर्ट बहुत बड़ी हो सकती है, हम क्रॉस कर सकते हैं 1 मिलियन मेट्रिक टन को। चीन पाकिस्तानी आलू के लिए मुमकिन तौर पर बड़ी मंडी है, क्योंकि चीन में आलू की कीमत खास तौर पर जनवरी से अप्रैल तक ज्यादा होती है, जबकि इस अरसे में पाकिस्तान में आलू की फसल काश्त की जाती है और ये कम कीमत पर दस्तयाब होती है। जी बड़ा अच्छा आपने बताया कि हमारे यहाँ आलू की 3 फसलें ली जाती हैं। एक हमारी मेजर जो क्रॉप कह लें, मेजर फसल वो ऑटम क्रॉप के नाम से है, जिसमें अक्टूबर की सोएंगे और हमने फेब तक इसको हार्वेस्ट कर लेना है। सेकंड हमारी क्रॉप सीड क्रॉप हम कहते हैं कि जो बाहर से पोटैटो का सीड इंपोर्ट होता है उसको हम लार्ज स्केल पे मल्टीप्लाई करते हैं, वो जनवरी से लेके और अप्रैल तक उसका टाइम है। और थर्ड हमारी जो हिल क्रॉप जिसे हम कहते हैं या स्प्रिंग क्रॉप सब कह लें, वो हम लगाते हैं जाके अप्रैल से लेके और लास्ट जो है ना वो अगस्त सितंबर तक जाती है, वो हमारे हिली एरियाज़ में इसको एड्रेस करते हैं। तो आप यूँ भी कह सकते हैं कि पोटैटो जो है ना वो अराउंड द ईयर पाकिस्तान में कहीं लग रहा होता है, कहीं हार्वेस्ट हो रहा होता है या कहीं उसकी बर्दाश्त हो रही होती है, उसकी मार्केटिंग हो रही होती है। जी चाइना ऑल्दो जो ना वर्ल्ड पोटैटो प्रोडक्शन में बड़े टॉप पे है,
تو لیکن یہ کہ چائنا بڑی اچھی مارکیٹ ہے. ہمارا جو پوٹیٹو ہے اس میں 2-3 چیزیں بڑی پلس ہیں. ایک ہماری پوٹیٹو کا جو کاسمیٹک ویلیو ہے, جو اس کی کلر ہے, اس کا سائز ہے, وہ بڑا اپیلنگ ہے. آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جائیں, اگر آپ کبھی دبئی آپ دیکھیں کہ جو انٹرنیشنل ویجیٹیبل مارکیٹ ہے, وہاں پہ پوٹیٹو, جو پاکستانی پوٹیٹو ہے, اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے اس کی خوبصورتی کی وجہ سے, اس کی کلر کی وجہ سے. تو اگر یہ ہمارا اس سے مارکیٹ پلس کو ہم یوز کر سکتے ہیں, اس کو مینیپولیٹ کریں, تو چائنا بہت اچھی منڈی ہے, چائنا میں ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم اس کو ایز اے ٹیوبر جو ایکسپورٹ نہیں کر سکتے, تو پھر ایز اے اسٹارچ اور فروزن فرائز کا بڑا اچھا وہاں پہ اس میں ہمارے پاس ونڈو ہے, یہ ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں چائنا کو. پاکستان سی پیک کے تحت اس وقت 9 میں سے 5 اقتصادی زونز کی تعمیر کر رہا ہے, جن میں علامہ اقبال انڈسٹریل زون فیصل آباد پنجاب, دبیجی SEZ سندھ میں, رشکئی خصوصی اقتصادی زون خیبر پختونخوا میں اور بوسٹن خصوصی اقتصادی زون بلوچستان میں, جبکہ ایک اور فاسٹ ٹریک خصوصی اقتصادی زون گوادر فری زون کے نام سے گوادر میں زیر تعمیر ہے. اس میں مینلی تو پاکستان میں اس وقت چائنیز جو ہیں وہ انڈسٹری لگا رہے ہیں اسپیشل اکنامک زون کے اندر, اور اب تک جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں پنجاب میں, اس میں بھلوال, وہاڑی, رس اکزئی, علامہ اقبال انڈسٹریل اسٹیٹ جو فیصل آباد میں ہے, قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ جو لاہور کے قریب شیخوپورہ میں لگائی ہے. تو یہ والی انڈسٹریل اسٹیٹ لگی ہیں, ان میں اراؤنڈ 350 بلین روپیز کی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے. اور مینلی کمپنی جو اس وقت لگا رہی ہیں وہ آ رہی ہیں چائنا سے, پاکستان ایز اسٹینڈ الون کمپنیز بھی لگا رہے ہیں, JVs بھی کر رہے ہیں, اور ٹرکی سے بھی آ رہی ہیں. اور ہم انوائٹ کر رہے ہیں ادر کنٹریز کو بھی کہ وہ ادھر آ کے اس کے انسینٹیوز جو ہم نے دیے ہوئے ہیں یہاں پہ انڈسٹری لگائیں, تاکہ زیادہ سے زیادہ امپلائمنٹ جنریٹ ہو سکے. ملک بھر کے تمام معلوم شدہ خصوصی اقتصادی زون میں تقریباً 10,029.64 ایکڑ صنعتی اراضی ہے, جس میں سے 5,220.62 ایکڑ یعنی 52% سرمایہ کاروں کو 633.9 بلین روپے کی منصوبہ بند سرمایہ کاری کے ساتھ صنعت کے قیام کے لیے الاٹ کی گئی ہے, جس میں سے 43.6% یعنی $1.73 بلین FDI کے کمپوننٹ پر مشتمل ہے. اسپیشل اکنامک زون کی ضرورت پاکستان میں جس کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے, وہ اس لیے کہ ہم لوگ یہاں پہ انڈسٹریلائزیشن کرنا چاہتے ہیں. اور انڈسٹریلائزیشن ایسے ہی ہو سکتی ہے کہ آپ زونز بنائیں جہاں پہ انڈسٹریز کے کلسٹر بنا کے وہاں پہ انڈسٹری لگائیں. پاکستان کو ایکسپورٹ کی بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے کہ ہم یہاں پہ ایکسپورٹ کر کے اپنے زر مبادلہ باہر سے لائیں, تاکہ ہم یہ اپنی کرنسی کو اسٹیبلائز کر سکیں. اس کے اندر پاکستان کے اندر جو ہمیں اس کی جو امپورٹنس میں ہم لوگوں کو سب سے بڑا اس کا ایڈوانٹیج ہے, وہ ہے کہ ہم جو بھی انڈسٹری یہاں پہ آتی ہے اس کو 10 سال کے لیے ٹیکس نہیں لگے گا, اور دوسرا جو مشینری لگائی جائے گی وہ ڈیوٹی فری ہوگی. جو انسینٹیو ایسا انسینٹیو دیا ہوا ہے جس پہ لوگ اس پہ آ کے اس پہ کام کریں گے. ٹیکسٹائل, انفارمیشن ٹیکنالوجی, زراعت, سائنس اور ٹیکنالوجی کے شعبے اور کانکنی کے شعبے وہ کلیدی شعبے ہیں جن میں پاکستان برآمدات کو بڑھانے کے لیے براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری لانے کا خواہاں ہے. ان شعبوں میں سی پیک کے تحت آنے والے منصوبے دوہرے فائدہ مند آلے کے طور پر کام کریں گے, ملک کی درآمدات میں کمی اور برآمدات میں اضافہ کریں گے. اچھا, اس کے اندر جو ہے نا پاکستان میں جو پاکستان کا جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے وہ یہاں پہ لیبر اویلیبلٹی آف لیبر وہ ابنڈنٹ ہے, اور اس میں جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جس میں لیبر اگر پاکستان میں آپ دیکھیں تو $150 کاسٹ ہے اس کی پر منتھ, چائنا میں وہی کاسٹ ہے $950. تو ہمیں یہاں پہ لیبر انٹینسو پروجیکٹس جو ہیں وہ یہاں پہ چائنیز بھی اور باقی کمپنیز بھی ادھر آ کے ان پروجیکٹس پہ کام کر رہی ہیں, تاکہ وہ یہاں پہ اس کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم ہو جاتی ہے اور یہاں سے وہ ایکسپورٹ کر سکیں. اب اس کے اندر کون کون سی انڈسٹریز لگ سکتی ہیں, تو اس کے اندر ٹیکسٹائل بھی لیبر انٹینسو ہے, بٹ ٹیکسٹائل کے علاوہ یہاں پہ کیمیکل کی انڈسٹری بھی لگ رہی ہے, گاڑیوں کے پلانٹ جو ہیں وہ بھی ان میں لگے ہوئے ہیں ان ایریاز میں,
स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में, और गारमेंट्स बना लें, टेक्सटाइल गारमेंट्स हो गए, फुटवेयर हो गए। खसूसी इक्तिसादी जोन्स के क़याम में चीन के कामयाब रिकॉर्ड को देखते हुए पाकिस्तान को चीन की क़यादत में खसूसी इक्तिसादी जोन के क़याम के लिए एक नया यकीन नजर आता है। एसएम नवीद का ख्याल है कि पाकिस्तान अपने मुतवक्का SEZs की कामयाबी को यकीनी बनाने के लिए चीनी तजर्बे से फ़ायदा उठाने के लिए तैयार है। ये चाइना में इसका इकनॉमिक जोन जो है उसमें चाइना ने 30 मिलियन लोगों को पॉवर्टी लाइन से ऊपर लाया, और ये इसका मेन, अगर आप उसके ऊपर इम्पोर्टेंस देंगे तो ये स्पेशल इकनॉमिक जोन्स की वजह से आए। उन्होंने स्पेशल इकनॉमिक जोन्स को इतना प्लेटफॉर्म ऐसा प्रोवाइड किया बिजनेसमैन को कि उधर इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई और उनके लोगों को जॉब मिली। पाकिस्तान में जो इंडस्ट्रियल स्टेट्स हैं वो 2002 में जो करंट चीफ मिनिस्टर हैं परवेज़ इलाही साहब, उनने 2002 में इंडस्ट्रियल स्टेट्स बनाई। उन्हीं इंडस्ट्रियल स्टेट्स में कैपेसिटी बिल्डिंग इस लेवल पे की गई कि वो जब CPEC आया 2012 और 2013 में, तो उसको स्पेशल इकनॉमिक जोन की तरफ ले जाया गया। तो कैपेसिटी बिल्डिंग ऑलरेडी हुई हुई थी हमारी, एंड उसकी वजह से यहाँ पे भी हम वही चीज़ कर सकते हैं जो चाइना में की गई। पिछली चंद दहाइयों के दौरान चीन ने अजीम इक्तिसादी तरक्की का तजर्बा किया है, जो कि बड़ी हद तक SEZs के आगाज और तरक्की की कोशिशों के नतीजे में है। एसएम नवीद का ख्याल है कि CPEC के तहत पाकिस्तानी बनने वाली कंपनियों के लिए बरामदात पर मबनी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की तरक्की के लिए चीनी कंपनियों के साथ तावन करने का एक मौका होगा। जी, चाइना के साथ ना ऑलरेडी जो फर्स्ट फेज था चाइना का, वो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट उनके प्रोजेक्ट्स थे जो इधर लगे। जो सेकंड फेज़ है वो बिज़नेस टू बिज़नेस है, प्राइवेट बिज़नेस टू प्राइवेट बिज़नेस इन पाकिस्तान, जिसके जो असल ग्रोथ आनी है वो इस लेवल पे आनी है, जिसमें पीपल टू पीपल कांटेक्ट होगा, आपके कल्चर से लेके आपके बिज़नेस टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र से लेके, और फिर लर्निंग कर्व जो है, जब इंडस्ट्री लगेगी तो फिर आहिस्ता आहिस्ता लर्निंग कर्व आता है जिसमें आप फिर उस इंडस्ट्री की और ग्रोथ कर सकते हैं। तो आई थिंक ये जो चाइना के साथ हमारे टेक्निकल नो हाउ ट्रांसफ़र होगा, उसमें पाकिस्तान को बहुत बड़ा एडवांटेज होगा, और इसी को फर्दर आगे ले जाते हुए हमारे डिफरेंट चैम्बर्स के साथ एग्रीमेंट साइन हुए, और जितने लोग यहाँ पर आते हैं उनको हम फैसिलिटेट करते हैं आगे ले जाने के लिए। CPEC के तहत सनतकारी के इस नए मरहले में फ़ायदा उठाने के मुतअद्दिद मौक़ों के अलावा एसएम नवीद ने चैलेंजेस का भी इश्तराक किया, जिनका मुअस्सर तरीके से SEZs की कामयाबी के लिए इंतज़ाम करना है। जो सबसे बड़ी डिफ़िकल्टी फेज़ आई वो आई जब इसकी प्राइसिंग का इशू आया। उसके अंदर आहिस्ता आहिस्ता इसको रिजॉल्व की तरफ ले जाया गया। सेकंड, इसके अंदर जो सबसे बड़ी डिफ़िकल्टी आई वो आई यूटिलिटीज़ प्रोवाइड करना, जिसके अंदर आपकी इलेक्ट्रिसिटी और नेचुरल गैस जो एक इंडस्ट्री को चाहिए। तो बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो स्टार्ट हुए, और अभी भी उसमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। जो इंडस्ट्रियल स्टेट्स के अंदर इंडस्ट्री लग रही है, उनको सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त आ रहा है, वो आ रहा है यूटिलिटीज़ को मैनेज करना, और आई थिंक उस पर काफ़ी काम हो चुका है और वो भी रिजॉल्व हो जाएगा जल्दी। नाज़रीन, प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस देखने का बहुत शुक्रिया। अगले हफ्ते मिलेंगे। खुदा हाफिज़।